मुझे ज्वाइन कर चुके हैं फरहान शहजाद साहब। आप सबक वाइस चेयरमैन पंजाब बार कौंसिल के, पाकिस्तान टेक्स बार के जनरल सेक्रेटरी रह चुके हैं, लाहौर टेक्स बार के सदर रह चुके हैं, माहिर कानून है, माहिर टैक्स अमूर है। फरहान शहजाद साहब, आपको अपने प्रोग्राम में सर खुशामदीद कहते हैं। सर, आज 6 सितंबर है, यौम दिफा का दिन है जनाब, जिसको 6 सितंबर को भारत तो कभी क़यामत तक नहीं भूलेगा। लेकिन हम क्या भूल रहे हैं, हम किस तरह पीछे जा रहे हैं, हम किस तरह बेहतर कर सकते हैं अपने मुल्क को पाक फौज के हवाले से और 6 सितंबर के हवाले से? सर, क्या पैगाम है? जी, बहुत शुक्रिया अब्दुल साहब। हम तो इस दिन को अपनी ज़रूर अफवाज पाकिस्तान, नेवी, बहरिया, इन तमाम के हवाले से हमेशा याद रखेंगे। उनकी कुर्बानियाँ, उनके जज्बात और उनकी जो हम तमाम के लिए काबशान आज तक रही हैं। उन्होंने तो बॉर्डर्स पे अपने तई बहुत ज़्यादा कोशिश की है कि उसको पूरा किया जा सके, लेकिन बीइंग एज ए नेशन, बीइंग एज ए अवाम, क्या हमने पाकिस्तान में अपनी जिम्मेदारियों को पूरा किया? क्या हर जिम्मेदारी हमने अफवाज पाकिस्तान पे ही डालनी है? सही कह रहे हैं। कि बॉर्डर की भी जिम्मेदारी उन्होंने संभालनी है, सैलाब आए तो भी उन्होंने जिम्मेदारी संभालनी है, कल को अगर ट्राइबल एरियाज में कोई इशू है, कोई टेररिज्म एक्टिविटीज है, तब भी अफवाज पाकिस्तान ने आना है। मुल्क की सियासी सूरत हाल हो तो भी अफवाज पाकिस्तान ने आगे आना है। तो हम गिला क्यों करते हैं कि अफवाज पाकिस्तान का किरदार सियासत में नहीं होना चाहिए? जब सियासतदान अवाम मिलकर अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं करेंगे तो अल्टीमेटली ये तमाम जो एफर्ट्स हैं वो मार्शल लॉ की तरफ गई। आज तक अगर सियासतदान और अवाम मिलकर अपना किरदार अदा कर रहे होते तो कभी भी अफवाज पाकिस्तान को बॉर्डर छोड़ के सियासत में इंटरफेयर ना करना पड़ता, मुल्क की बात ना संभालनी पड़ती। हम बीइंग एज ए नेशन खुद करप्ट हैं। बीइंग एज ए नेशन हम हमेशा गलत काम को सपोर्ट करते हैं और गलत काम के लिए हम अपनी सिफारिशात ढूंढ रहे होते हैं, लेकिन कभी भी किसी इंसान या किसी भी पाकिस्तानी शहरी ने अपनी जिम्मेदारी का तयन नहीं किया। खुद को हमने कभी भी साफ सुथरे काम की तरफ राग़िब नहीं किया और गिला हम सियासतदानों से और अफवाज पाकिस्तान से कर रहे थे। तो अगर इन 75 सालों में अवाम ने और सियासतदानों ने मिल के अपनी तालीम, अपनी सेहत के मसाइल, अपनी सिक्योरिटी के इशूज और अपने नेशनल और इंटरनेशनल ताल्लुकात को, बिजनेस को, एक्सपोर्ट को अगर ठीक किया होता तो कभी भी ये जरूरत ना महसूस होती कि फौज बॉर्डर से निकल के पार्लियामेंट में इंटरफेयर करती। इसलिए इन तमाम लोगों को, सियासतदानों को, फरहान शहजाद साहब देखें, मैं आपको इंटरप्ट कर रहा हूँ, सॉरी, कि ISPR का जब भी ट्वीट आता है या उनकी तरफ से हैंड आउट आता है तो उसमें वाज़ह चीज़ एक होती है कि खुदारा पाक फौज को सियासत में ना घसीटा जाए। तो जी बिल्कुल, मैं आपकी बात से इसलिए 100% एग्री करता हूँ कि ISPR को बार बार ये बयान देना पड़ता है। मुझे बताएं, क्या फौज पाकिस्तान डे 1 से पाकिस्तान में फौजी फर्टिलाइजर का बिजनेस कर रहे थे? क्या वो रियल एस्टेट का कर रहे थे? ये कभी भी नहीं हुआ। उन्हें इस चीज से कोई लगाव नहीं है, लेकिन जब आप जबरदस्ती उनके गले में ऐसी चीजें डालेंगे और आप अपने सियासतदान बतौर सियासी वर्कर अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं करेंगे तो ही उनको मार्शल लॉ की सूरत में इंटरफेयर करना पड़ा। उसके बावजूद वो मार्शल लॉ चाहे 11 साल रहा या जितना भी अच्छा रहा, उन्होंने सियासतदानों को ये तमाम किरदार ये पार्लियामेंट हैंड ओवर की और इस किरदार में वकला का भी साथ रहा। इसके बावजूद सियासतदान 3 साल भी नहीं गुजारते, अपनी टर्म पूरी नहीं कर पाते, आपस में लड़ाई झगड़े, एक दूसरे के खिलाफ इल्जामात, एक दूसरे के खिलाफ झूठे केसेस की जो रविश चल रही है, उस पे हमने 6 सितंबर 1965 का दिन तो मनाने के तौर पे याद रखा। आज हम सबज झंडा लहराएंगे, हम फूल चढ़ाएंगे शहीदों की कब्रों पे, वहाँ पे जाके सैल्यूट करेंगे और वहाँ पे गार्ड चेंज करेंगे। इसके बाद शाम को हम फिर एक महफिल में बैठ के इन तमाम कुर्बानियों को भूल जाएंगे और आइंदा के लिए, सुबह के लिए हम फिर किसी और गलत काम की प्लानिंग अच्छा फरहान शहजाद साहब, मैं इसी रेलिवेंट से एक सवाल करना चाहूँगा आपसे कि थोड़ा सा आवाम जानना चाहते हैं कि पूरी दुनिया में जो है वो आर्मी चीफ जो सा ना वो चेंज होते हैं और किसी की भी या एक्सटेंशन होती है तब भी बताया जाता है, अमेरिकी कांग्रेस में भी मतलब, लेकिन ये है कि वहाँ पर वो एक छोटी सी खबर 2 लाइनों की सिर्फ छपती है जो अखबार में कि इस वक्त ये आर्मी चीफ चेंज हो गए, नए आर्मी चीफ आ गए। पूरी दुनिया में इस तरह होता है, इवन के भारत में भी इस तरह ही होता है कि वहाँ पर ये इशू नहीं होता।
لیکن پاکستان میں ایسا کیا ہے کہ ہم لوگ جو ہے نا 1 سال ہو گیا ہے، 1 سال سے اس عام تعیناتی کے لیے جس کو ہم نے دانستہ سیاستدانوں نے مطلب اس کو جلسہ جلوسوں میں ڈسکس کرنا شروع کر دیا ہے، اور مطلب جب کہ وہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ مجھے ایکسٹینشن نہیں چاہیے، تو یہ ایسا معاملہ کیوں ہوتا ہے؟ کیوں مطلب ہم لوگ جو ہے نا اس کو ڈسپیوٹیڈ کرتے جا رہے ہیں کہ فلاں کو ہونا چاہیے؟ ایک ایسی حکومت جس میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ اپنی پسند کا آرمی چیف لانا چاہ رہے ہیں، عمران خان صاحب کچھ کہہ رہے ہیں، تو 6 ستمبر کے حوالے سے کیا یہ ایک پیغام جانا چاہیے کہ یہ ایک اہم ترین تعیناتی ہے جس پر جو سارا مطلب صدر کا اختیار ہے، وزیر اعظم کا یا اپوزیشن لیڈر کا ہے، تو ان کو چاہیے کہ بجائے اس کے کہ وہ سزا یافتہ مجرموں کے ساتھ مل کے یا مطلب جن کی سزائیں ہیں ان کی مشاورت سے آرمی چیف کی تعیناتی ہو، تو یہ اس کی مطلب ڈیفینیٹلی اس کو انکریج کرنا چاہیے، اور جو سینیارٹی بیسس پہ ہیں یا جو ذات خود جو ہے فوج جو سنا جس کو ریفر کرے کہ یہ شخص جو سنا زیادہ ٹیلنٹڈ ہے، اس کو آگے آ کے ملک کی کمان سنبھالنی چاہیے تاکہ یہ ہمیشہ کے لیے سلسلہ ختم ہو جائے۔ اسی طریقے سے جو سنا وہ فوج جب بار بار کہتی ہے ہمیں سیاست میں نہ گھسیٹا جائے، تو آگے ان پہ اتنی مصیبتیں ہیں، فلڈ ہے، زلزلے آتے ہیں، اور مطلب لوگوں کو پانی سے نکالنا ہے، خوراک پہنچانا ہے، تو مطلب کون سا ایسا کام ہے کہ مطلب جب وہ کہتے ہیں ہمیں سیاست میں نہ گھسیٹیں تو کیوں مطلب مجبور کرتے ہیں سیاستدان تو ان کو اسی طرف راغب کیا جائے؟ آرمی اور آرمی چیف یہ ایک ادارہ ہے، جی، یہ ایک واحد ڈسپلنڈ ادارہ ہے پاکستان میں، بے شک، جس میں کسی بھی سفارش کے ساتھ اس کی کوئی اپوائنٹمنٹ نہیں ہوتی، ایگزیکٹلی، لیکن اس ادارے کو مسلسل متنازع بنایا گیا سے متنازع بنانے کی کوشش کی، جی ہاں، اور چند روز کے پہلے جلسہ اور بیان میں بھی ہمارے ایک اس سیاستدان نے جس کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ میں نے صبح کیا بیان کیا اور شام کو کیا بیان کیا ہے، انہوں نے اس ادارے کے خلاف بیان دے کے اپنے آپ کو وہ شاید مقبول کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ میرا خیال ہے اسی وجہ سے وہ پھنس بھی گئے ہیں۔ جی میری دانستہ رائے میں، میری ناقص رائے میں، شاید ان چیئرمین تحریک انصاف عمران خان صاحب کو یہ بھی نہیں پتا ہونا کہ چیف آف آرمی صاحب کی اپوائنٹمنٹ کا طریقہ کیا ہے، جی ہاں، چیف آف آرمی صاحب ہوتا کیا ہے اس ملک کا، حالانکہ وہ سابقہ پرائم منسٹر رہ چکے ہیں۔ وہ صرف یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہر ادارہ میرا سبارڈینیٹ ہے، میری اس سٹک کی نوک پہ ہے، میری ایک جلسے کی زبان پہ ہے، الفاظ پہ ہے، میں اس کو جیسے مرضی نیگیٹو ڈسکس کروں، پازیٹو ڈسکس کروں، ساری عوام سامنے میرے سامنے اگر 25,000 لوگ کھڑے ہیں تو یہ 25 کروڑ کے ملک کی ترجمانی ہو رہی ہے۔ وہ آج کل اپنی اس مقبولیت میں اپنے حواس کھو بیٹھے ہیں، انہیں اداروں کی سرپرستی کا، اداروں کی بالادستی کا، اداروں کی عزت کا کوئی خیال نہیں رہا کہ عدلیہ کیا ہے، افواج پاکستان کیا ہے۔ حالانکہ ان دونوں پر جو ہے کسی سیاستدان کو انگلی اٹھانے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ جن پہ یہ ملک کھڑا ہے وہ افواج پاکستان اور عدلیہ ایسی دو بنیادی ستون ہیں، تیسرا پارلیمنٹ ہے، چوتھا بیوروکریسی ہے، لیکن ان کو آپ سرے عام بازاری لینگویج اور دیکھیں بار بار جو ہے وہ سپریم کورٹ کے جو معزز ججز ہیں یا اسلام آباد کے وہ مطلب چیف جسٹس ہیں، وہ بھی بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ جو فیصلے پارلیمنٹ کے ہیں، پارلیمنٹ سپریم ہے، جب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پارلیمنٹ سپریم ہے اور اپنے معاملات آپ پارلیمنٹ تک لے کے جائیں، مطلب اور عدالتوں کے پاس اور کرنے کے بڑے کام ہیں، مطلب عدالتوں کا یہ کام تو نہیں رہ گیا ہے کہ رات کو 12 بجے کھول کے جو انسان ان سے فیصلے کروائے جائیں۔ تو اسی طریقے سے جو پاک فوج کی ہے وہ ایک سپیریئر ادارہ ہے اور انہوں نے ملک کی کمان سنبھالی ہوئی ہے، اور آج بھی پوری قوم کو 23 کروڑ عوام کو یہ یقین ہے کہ ان کا مستقبل اور ان کا حال جو ہے وہ محفوظ ہاتھوں میں ہے، محفوظ ہاتھوں میں ہے، اور اس میں کوئی کسی کو کوئی شک نہیں ہونا چاہیے کہ اگر خدا نہ خاصہ ملک پہ کوئی بھی آنچ آئی تو پاک فوج جو ہے نا کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کرے گی، بلکہ دشمن کو جو ہے نا وہ خاتمہ کر کے ہی دم لے گی۔ تو ہمیں مطلب پوری قوم کو جو ہے نا اس چیز پر اور خاص طور پر سیاستدانوں کو میں یہ کہوں گا کہ وہ قصوروار ہیں کہ اپنے جلسوں کو کامیاب کرنے کے لیے وہ خواہ عمران خان ہوں، شہباز شریف ہوں، کیونکہ یہ سلسلہ مطلب جی ڈی روڈ سے شروع ہوا تھا جس وقت نواز شریف صاحب نے یہ شروع کیا تھا، تو ان کو بھی چاہیے کہ وہ اس قسم کی کوئی بیان بازی نہ کریں جس سے جو ہے اتنے بڑے اداروں کو جو ہے متضرر کیا جائے، اور اتنی بڑی شخصیات کو متضرر کرنے کے بجائے آپ اپنے معاملات پارلیمنٹ کے اندر رہ کے کریں۔ فرحان صاحب اس کو چھوٹا کر لیتے ہیں، آخر میں چھوٹا سا یہ کر لیتے ہیں، جس طرح اب 6 ستمبر کا جو جنگ تھی آج تک جس کو قیامت تک انڈیا نہیں بھولے گی، اور آج بھی کسی دشمن کی جرت نہیں ہو پاکستان کو میلی آنکھ سے دیکھ سکے، کیونکہ پاک فوج سب کو پتہ ہے وہ کتنی پاور ہے اس کے پاس، یہاں کوئی کوا بھی پر نہیں مار سکتا۔
क्या दूसरी तरफ पूरे सियासतदानों को पाकिस्तान को जो मुआशी हालात हैं उसको इतना मजबूत नहीं करना चाहिए? जी, मैं आज 6 सितंबर के हवाले से यही पैगाम देना चाहूँगा पूरी कौम को, जी जी पूरे मुल्क के वासियों को और तमाम सियासतदानों को। आज भी जितने भी इख्तलाफात हैं, जितने भी तजाद हैं, जितनी इख्तलाफ राय है, वो सब सियासतदानों को बैठ के पार्लियामेंट में सॉर्ट आउट करनी है। जुडिशरी को एक पेज पे आना है। आर्मी एक पेज पे मजबूत इदारा था, है और रहेगा, जिसकी वजह से कोई दुश्मन आज तक हमारी तरफ पहली आंख से नहीं देख सका। लेकिन अवाम और सियासतदान, ये वो दो इस मुल्क के तबके हैं, सतून हैं, जो कि आज तक किसी एक जगह यकजा नहीं हो सके। 4 सूबों की जंजीर का नारा तो दे दिया गया, लेकिन 4 सूबों की एक जुबान आपको नजर नहीं आएगी, एक इत्तेहाद नजर नहीं आएगा। चारों सूबों के सियासतदान अपने अपने सूबे की बरतरी के लिए, अपने आप को प्रमोट करने के लिए, अपने आप को सामने लाने के लिए, बेहतर दिखाने की कोशिशों में, किसी ने भी पाकिस्तान के लिए एफर्ट नहीं की। आज भी मौका है, अगर हमने ये सोशल मीडिया वॉर, बैरूनी कुव्वतों की इन ताकतों को अगर खत्म ना किया, इनको तफरीज ना किया, तो खुदा ना खास्ता ये सारी ताकतें पाकिस्तान के खिलाफ 1965 में जो कोशिशें करती रही, 1971 में जो उसमें 2 इश्यूज आए, 2 लख्त हुआ पाकिस्तान, तो आज शायद उससे भी बुरे हालात में है। 65 में हमारे पास इतनी टेक्नोलॉजी नहीं थी, उसके बावजूद हम इससे ज्यादा मजबूत थे। आज हमारे पास जज्बा नहीं है, आज हमारे पास लालच है, करप्शन है। हमें दोबारा उसी जज्बे की जरूरत है जो 1965 में है। दुनिया आगे जा रही है और हम 1965 का जज्बा दोबारा ढूंढ रहे हैं अपनी कौम में और अपने सियासतदान में। इनको खुदारा एक टेबल पे बिठाए, इन्हें के अपनी जाती अनाज से निकले और मुल्क पाकिस्तान के लिए सोचें, काम करें और इसकी मजबूती के लिए, दुनिया में इसका नाम पैदा करने के लिए कि अगर पाकिस्तान रहेगा तो इन सारे सियासतदानों की लड़ाइयाँ और इन सारे सियासतदानों के लिए मौके रहेंगे। अगर खुदा ना खास्ता कुछ खराबी हुई तो वो सब के लिए उससे भी बदतर होगी। इसलिए सबको अपनी अनाज छोड़ के एक टेबल पे बैठ के पाकिस्तान के लिए पॉजिटिव सोच। बहुत शुक्रिया नाजरीन, फरहान शहजाद साहब हमारे साथ मौजूद थे, साबिक वाइस चेयरमैन थे पंजाब बार कौंसिल के, पाकिस्तान टेस्ट बार के जनरल सेक्रेटरी रह चुके हैं, लॉ टेस्ट बार के सदर रह चुके हैं।